अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूं समीना वकार और मैं हूं मुजाहिद खान। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क को तरक्की खुशहाली की राह पर गामजन करने के लिए इत्तेहादी हुकूमत के भरपूर अज़्म का इयादा किया है। काबीना की इक़्तिसादी राबिता कमेटी ने पेट्रोलियम डिवीजन को मुल्क में यूरिया खाद की जरूरत पूरी करने के लिए खादों की तैयारी के प्लांट्स को मकामी गैस की फराहमी की हिदायत की है। इत्तलात और नशरियात के वजीर ने कहा है कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन मुल्क में इंतशार और बदअमनी फैलाना चाहते हैं। वजीर तवानाई ने उम्मीद जाहिर की है कि थरकोल से कौमी ग्रिड में 2000 मेगावाट इजाफी बिजली की फराहमी से मौसम गर्मा में बिजली की फराहमी बेहतर होगी। सेनेट की गोल्डन जुबली तकरीबात के मौके पर ऐवान बाला का खुसूसी यादगारी इजलास आज पार्लियामेंट हाउस में शुरू हुआ। पाकिस्तान ने कहा है कि उसे अपने मसाइल से निमटने के लिए किसी के मशवरे की जरूरत नहीं है। इस्लाम मुखालिफ प्रोपेगेंडे की रोकथाम के आलमी दिन के मौके पर शहबाज शरीफ ने कहा है कि इस्लाम सबके लिए रवादारी, एहतराम और इंसानी तरक्की का दर्स देता है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि फस्ताई मोदी हुकूमत भारत के गैर कानूनी जेर तसल्लुत जम्मू कश्मीर में बड़े पैमाने पर कत्ल गारत के साथ साथ तबाही कर रही है। बैनुल-अक़वामी मजहबी आज़ादी के बारे में अमरीकी कमीशन ने भारत में मुख्तलिफ सूबाई हुकूमतों की तरफ से नाफिज किए गए तब्दीली मजहब के कवानीन पर तशवीश का इजहार किया है। सऊदी काबीना ने उम्मीद जाहिर की है कि ईरान के साथ मुज़ाकरात दोनों मुल्कों और खित्ते के लिए सूदमंद होंगे। पाकिस्तान सुपर लीग के फाइनल के लिए क्वालिफायर मैच लाहौर कलंदर्स और मुल्तान सुल्तान्स के दरमियान लाहौर में जारी है। और खबरों की तफसील के लिए पहले समीना वकार। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि इत्तेहादी हुकूमत मईशत को जारी बहरान से निकालने और मुल्क को तरक्की और खुशहाली के राह पर गामजन करने के लिए तमाम मुमकिन कोशिशें कर रही है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में काउंसिल ऑफ पाकिस्तान न्यूज़पेपर्स एडिटर्स के वक्त से मुलाकात में कहा कि हुकूमत की दानिशमंदाना पॉलिसियों की बदौलत अब दिवालिया होने का खतरा टल चुका है। आलमी मालियाती इदारे से जारी मुज़ाकरात से मुताल्लिक इजहार ख्याल करते हुए वज़ीर आज़म ने यकीन जाहिर किया कि IMF से जल्द मुआहिदा तय हो जाएगा। तमाम काविशें बुरोकार लाई जा रही हैं कि इकोनॉमी को संभाला मिले और मुल्क आगे की तरफ रवां दवां। IMF के साथ मुआहिदा करने में ऐसी शराइत हमें तस्लीम करनी पड़ रही हैं जिसका यकीनन आम आदमी को उसका बोझ पड़ा है और पड़ेगा। यकीनन ये बात हमें माननी पड़ी है और अब मुआहिदा स्टाफ लेवल पर मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह वो जल्द हो जाएगा और फिर वो बोर्ड के पास जाएगा। वज़ीर आज़म ने हुकूमत के उमूर मौसर तरीके से चलाने पर इत्तेहादी जमातों को सराहा और कहा कि हुकूमत मुत्तहिद है और मुल्क को मौजूदा सूरत हाल से निकालने के लिए आगे बढ़ रही है। उन्होंने कहा कि महंगाई पर काबू पाने के लिए हुकूमत किफ़ायतशारी और खुसूसन गरीब तबके को रमज़ान में रिलीफ फराहम करने के लिए पुरअज़्म है। शहबाज शरीफ ने कहा कि सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर और चीन समेत दोस्त ममालिक ने मुश्किल वक्त में पाकिस्तान की हिमायत का इयादा किया है। वज़ीर आज़म ने कहा कि हुकूमत ने आम आदमी की मुश्किलात दूर करने और मुल्क की तरक्की के लिए तमाम इत्तेहादी जमातों के इत्तेफाक राय से कई इक़दामात किए हैं। इलेक्शन ये एक आईनी तकाजा है पाकिस्तान में। वक्त के ऊपर अगर होंगे तो आइन, कानून, रियासत में जानदार होगी और मुल्क आगे चलेगा। इस हवाले से जहाँ तक वफाकी हुकूमत का ताल्लुक है, हम अपनी जो पूरी फर्ज की अदायगी है उसको हम निभा रहे हैं। मिसाल के तौर पर ये 2021 में पिछली हुकूमत के दौर में काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में ये फैसला हुआ था कि सेंसस दोबारा कराए जाए, क्योंकि बाज़ सूबों को और बाज़ पोलिटिकल पार्टीज को पिछले सेंसस के ऊपर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात और उसके लिए सेंसस के लिए बाकायदा काम का आगाज कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि मरदमशुमारी के तरीक़ाकार पर कुछ सूबों ने तहफ़्फ़ुज़ात जाहिर किए हैं और हुकूमत अगस्त या सितंबर में इंतखाबात कराने के लिए ये तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेगी। कौमी मसाइल के हल के लिए सियासी सलाह मशवरे से मुताल्लिक एक सवाल के जवाब में वज़ीर आज़म ने कहा कि आगे बढ़ने का रास्ता सिर्फ मुज़ाकरात हैं और हमने तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की दावत देने की कोशिश की है, लेकिन उन्होंने हमेशा मुज़ाकरात से गुरेज किया है। पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के चेयरमैन महमूद खान अचकज़ई ने आज इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की।
ملاقات میں انہوں نے ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر محمود خان اچکزئی نے بلوچستان کو ترجیحی بنیادوں پر ترقی دینے اور صوبے کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امداد اور بحالی پر خصوصی توجہ دینے کے حوالے سے وزیر اعظم کے ویژن کی تعریف کی۔ وزیر مواصلات مولانا اسد محمود نے وزیر اعظم شہباز شریف سے آج اسلام آباد میں ملاقات کی۔ انہوں نے ملک کی مجموعی صورتحال اور وزارت مواصلات سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا۔ کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی نے پیٹرولیم ڈویژن کو ہدایت کی ہے کہ فصل خریف کے لیے ملک میں یوریا کھاد کی طلب پوری کرنے کے غرض سے اس سال 31 مئی تک کھاد کے پلانٹس کے لیے گیس فراہم کی جائے گی۔ اس حوالے سے فیصلہ آج اسلام آباد میں اقتصادی رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں کیا گیا، جس کی صدارت وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کی۔ کمیٹی نے اجلاس کے دوران فصل خریف کے بارے میں یوریا کھاد کی طلب کے بارے میں وزارت صنعت و پیداوار کی سمری پر غور کیا۔ وزارت نے فصل خریف کے لیے ملک میں یوریا کھاد کی مانگ، پیداوار اور ملکی پیداوار میں فرق کے بارے میں تفصیلات بھی پیش کی۔ وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان ملک میں انتشار خانہ جنگی اور بدامنی چاہتے ہیں۔ آج ایک ویڈیو بیان میں انہوں نے کہا کہ عمران خان سیاسی طور پر زندہ نہیں رہے اور اب اپنے مسلح جتھوں کو ریاستی اداروں کے خلاف استعمال کر رہے ہیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ پی ٹی آئی کوئی سیاسی جماعت نہیں بلکہ ایک مسلح گروہ ہے، کیونکہ سیاسی جماعتیں ہمیشہ آئین اور قانون کا احترام کرتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان اپنی منفی سوچ کی وجہ سے عدالتی احکامات سے روگردانی کر رہے ہیں۔ انہوں نے عدالتوں سے اپیل کی کہ وہ اس منفی رویے کا نوٹس لیں۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ پولیس اور قانون نافذ کرنے والے ادارے غیر مسلح ہیں اور صرف عدالتی احکامات پر عمل درآمد کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کو اپنے مقدمات کے بارے میں عدالتوں کو جواب دینا چاہیے۔ وفاقی وزیر نے ذرائع ابلاغ پر بھی زور دیا کہ وہ عمران خان کے حوالے سے لوگوں کو حقائق بتائیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے زمان پارک لاہور میں تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو گرفتار کرنے کے لیے پولیس کے جاری آپریشن کو فوری طور پر معطل کرنے کا حکم دیا ہے۔ تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کی جانب سے دائر درخواست پر مقدمے کی سماعت کرتے ہوئے جسٹس طارق سلیم شیخ نے پولیس کو مالکینال برج، دھرمپورہ برج اور سندر داس روڈ سے 500 میٹر کے فاصلے پر رہنے کا حکم بھی دیا۔ بعد میں عدالت نے مقدمے کی سماعت کل صبح 10 بجے تک ملتوی کر دی۔ توانائی کے وزیر خرم دستگیر نے کہا ہے کہ تھرکول بجلی منصوبے سے 2000 میگا واٹ بجلی قومی گرڈ میں شامل ہونے کے باعث گزشتہ برس کی نسبت آئندہ موسم گرما میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ کم ہوگا۔ انہوں نے آج اسلام آباد میں ایک نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ سال اپریل سے اب تک قومی گرڈ میں کم از کم 2000 میگا واٹ اضافی بجلی شامل کی گئی ہے۔ ہم نے معاہدہ کیا تھا ایران کے ساتھ کہ ایک اضافی 100 میگا واٹ بجلی جو ہے وہ گوادر کو ملے گی۔ تو پچھلے مہینے پاکستان نے اپنی طرف سے جو 29 کلومیٹر کی ٹرانسمیشن لائن تھی وہ مکمل کر دی ہے۔ اس کے بعد ایرانی سائٹ سے بھی انہوں نے بھی اپنا کام مکمل کر دیا ہے، لہٰذا ٹیکنیکل طور پر اب لائن بالکل تیار ہے۔ اور اس میں ایک جو واحد رکاوٹ تھی وہ یہ تھا کہ ہمیں جو ہے وہ بجلی کی فراہمی کا جو حتمی معاہدہ تھا وہ کرنا تھا۔ وہ 2 دن پہلے تہران میں ہم نے وہ معاہدہ ایک باہمی رضامندی سے مکمل کر دیا ہے۔ ایک سوال کے جواب میں وزیر توانائی نے کہا کہ پہلے 600 میگا واٹ شمسی توانائی منصوبوں کے لیے بولی آئندہ ماہ ہوگی۔ پاکستان اور امریکہ کے قابل تجدید وسائل کا استعمال شروع کرنے کا عمل آگے بڑھانے اور دونوں ملکوں کے لیے توانائی کے زیادہ مستحکم، محفوظ اور خوشحال مستقبل کو فروغ دینے پر متفق ہو گئے ہیں۔ یہ اتفاق رائے اسلام آباد میں تحفظ توانائی کے بارے میں مذاکرات کے موقع پر ہوا، جن کی صدارت وزیر توانائی خرم دستگیر خان اور توانائی کے وسائل کے بارے میں امریکی نائب وزیر خارجہ جیفری پیٹ نے کی۔ معاہدے کے تحت امریکہ 2030 تک پاکستان کو قابل تجدید توانائی کے ہدف کا 60% حاصل کرنے میں مدد دے گا۔ امریکہ پاکستان میں نئے پروگرام بھی شروع کرے گا، جن میں سندھ کے سیلاب زدہ علاقوں میں توانائی کی فراہمی کا نظام بحال کرنے کا $5 لاکھ کا منصوبہ، لاہور یونیورسٹی فار مینجمنٹ سائنسز میں برقی گاڑیوں پر تحقیق اور ان کی تیاری کے فروغ کے لیے گرانٹ، اور شعبہ توانائی میں ماہرین کی تیاری کے پروگرام میں امریکہ پاکستان ویمن کونسل کو مدد دینا شامل ہے۔
इस मौके पर दोनों मुल्कों ने अमरीका पाकिस्तान ग्रीन अलायंस निज़ाम कार के तहत दोतरफा इश्तराक अमल का फ़रोग़ जारी रखने का अज़्म भी ज़ाहिर किया। इस निज़ाम के ज़रिए दोनों मुल्कों को काबिल तजदीद, पायदार और माहौल दोस्त तवानाई के शोबे में इश्तराक अमल के ज़रिए माहौलियाती, मौसमियाती और इक़्तिसादी ज़रूरियात की मिलकर तकमील करने में मदद मिलेगी। वफाकी वज़ीर तालीम राना तनवीर हुसैन ने कहा है कि हुकूमत मुल्क के जामियात में तहकीक के फ़रोग़ के लिए दानिशमंदाना इक़दामात कर रही है। मज़ीद तफसील हमारे नुमाइंदे एहसन अमजद से। आज लाहौर में वफाकी वज़ीर तालीम और पेशावराना तरबियत राना तनवीर हुसैन ने मुल्क की जामियात में तहकीक के फ़रोग़ के लिए संजीदा इक़दामात उठाने की जरूरत पर जोर दिया। वफाकी वज़ीर ने कहा कि डेयरी और ज़राअत के शोबों में बड़ी सलाहियत होने के बावजूद वतन अजीज का कुल मार्केट शेयर दुनिया भर में 1% से भी कम है। मुझे कोई कहता है पाकिस्तान क्यों यहाँ पहुँचा है, सिंप्लीफाई करें तो मेरा हाल है लैक ऑफ कमिटमेंट। जहाँ मैं हूँ मेरी वहाँ कमिटमेंट नहीं है, जहाँ दूसरे बैठे हुए हैं वहाँ कमिटमेंट नहीं है। कमिटमेंट अगर हो तो मेरा सारे मसले बाकी चीजें खुद बहुत ठीक हो जाती है। राना तनवीर हुसैन ने शफाफ निजाम के क्याम के लिए एहतिसाब के अमल को नागुज़ीर करार दिया और शुरका से कहा कि वो अपने फराइज पूरी लगन के साथ अदा करें। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। सेनेट का खुसूसी यादगारी इजलास चेयरमैन सादिक सिंह ईरानी की सदारत में आज सुबह पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में शुरू हुआ। ये यादगारी इजलास सेनेट की गोल्डन जुबली तकरीबात के मौके पर हो रहा है। इजलास के आगाज में सेनेट के चेयरमैन ने पाकिस्तान में पार्लियामेंट जमहूरियत मुस्तहकम करने में ईवान बाला के किरदार को उजागर किया। उन्होंने ऐलान किया कि मौजूदा इजलास 3 रोज तक जारी रहेगा। सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह ने अपने खिताब में कहा कि आइन में विफाक और सूबों के दरमियान ताल्लुकात की वाज़ेह तारीफ की गई है, जिसका मुकम्मल एहतराम करना चाहिए। सिंध के गवर्नर कामरान टेथोरी ने मुल्क में इत्तेहाद और यकजहती के लिए अवाम का एतमाद बहाल करने की जरूरत पर जोर दिया। गवर्नर बलोचिस्तान मलिक अब्दुल वली खान काकड़ ने मुल्क के तमाम सूबों को मसावी हुकूक देने में पाकिस्तान के किरदार को सराहा। खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर हाजी गुलाम अली ने कहा कि रियासत पाकिस्तान को साबिक कबायली इलाकों के अवाम से किए गए अपने वादों की पासदारी करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि जमशुदा अजला के अवाम के एहसास महरूमी खत्म किया जाना चाहिए। आजाद कश्मीर के वजीर आजम सरदार तनवीर इलियास खान ने कहा कि हमें आइन का एहतराम करना चाहिए और मुल्क की खातिर तरजीहात के असर नौ तयन की जरूरत है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अवाम के दरमियान इत्तेहाद और हम आहंगी भारत के गैर कानूनी दर कब्जा जम्मू कश्मीर के अवाम को कुव्वत फराहम करती है, जो भारतीय फोर्सेज के हाथों मजालिम बर्दाश्त कर रहे हैं। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने कहा कि सेनेट ने इंतजामिया के इख्तियारात पर कड़ी नजर रखी हुई है और उसने ऐसी कानून साजी में किरदार अदा किया है जिनके हमारे शहरियों की जिंदगियों पर गहरे असरात मुरतब हुए हैं। 1973 के आइन की गोल्डन जुबली तकरीबात की तैयारियों का जायजा लेने के लिए पार्लियामेंट की मशावरती कमेटी का आज इस्लामाबाद में चौथा इजलास हुआ। कमेटी के कन्वीनर मियां रजा रब्बानी की सदारत में होने वाले इजलास में तकरीबात के लिए मीडिया हिकमत अमली की मंजूरी दी गई। वजीर इत्तलात और नशरियात मरियम औरंगजेब ने यादगारी तकरीब की कवरेज के लिए मीडिया हिकमत अमली की तफसीलात बताते हुए कहा कि पाकिस्तान टेलीविजन, रेडियो पाकिस्तान, PID, DEMP और EP विंग और पैमरा ने तकरीबात के सिलसिले में कई प्रोग्राम तरतीब दिए हैं। मलेशिया, पुर्तगाल, कोसोवो, लिथुआनिया और एक्वाडोर के नए नामजद सफरा ने आज इस्लामाबाद में सदर डॉक्टर आरिफ अलवी को अपने सफारती असनाद पेश की। उन्होंने सदर से अलग अलग मुलाकात भी की। मलेशिया के हाई कमिश्नर का खैर मकदम करते हुए सदर ने कहा कि पाकिस्तान मलेशिया के साथ तिजारत, दिफा, तालीम, सयाहत और साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबों में दोतरफा ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम करना चाहता है। पुर्तगाल के सफीर से मुलाकात में सदर ने कहा कि पाकिस्तान और पुर्तगाल के दरमियान तिजारत, ज़राअत और सरमायाकारी के शोबों में भरपूर ताउन है और पुर्तगाल की कंपनियों को मुख्तलिफ शोबों में पाकिस्तान में सरमायाकारी करनी चाहिए। कोसोवो के सफीर से गुफ्तगू करते हुए सदर ने कहा कि पाकिस्तान कोसोवो के साथ करीबी ताउन को फरोग देना चाहता है, जहां की उभरती हुई मंडी में सरमायाकारी के वसी मौके मौजूद हैं। लिथुआनिया के इस सफीर से मुलाकात में सदर ने बाहमी तिजारती ताउन में इजाफे का तरीकाकार बनाने की जरूरत को उजागर किया। एक्वाडोर के इस सफीर से गुफ्तगू करते हुए सदर ने कहा कि पाकिस्तान इदारा जाती लाहे अमल वज़ा करते हुए एक्वाडोर के साथ सियासी, मुआशी, तिजारती और सकाफती ताल्लुकात में इजाफे का ख्वाहिशमंद है।
امور خارجہ کی وزیر مملکت ہنا روبانی کھر نے برطانیہ میں دولت مشترکہ کے دن کی تقریبات کے موقع پر دولت مشترکہ کے سیکرٹری جنرل پیٹریشیا اسکاٹ لینڈ سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران انہوں نے دولت مشترکہ کی اقدار مضبوط کرنے کے طریقوں اور تنظیم کو کثیر جہتی نظام میں غیر معمولی دباؤ کے وقت آگے لے جانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا۔ امور خارجہ کی وزیر مملکت ہنا روبانی کھر نے دولت مشترکہ کے دن کی تقریبات کے موقع پر کینیڈا کے پارلیمنٹ سیکرٹری روب آلینیفینٹ سے بھی ملاقات کی۔ انہوں نے پاکستان اور کینیڈا کے درمیان دو طرفہ تعلقات کے تمام پہلوؤں پر تبادلہ خیال کیا اور ویزے کے اجراء کا دورانیہ کم کرنے اور تارکین وطن کے حوالے سے مذاکرات کو تیز کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ پاکستان نے کہا ہے کہ اسے اپنے مسائل سے نمٹنے کے لیے کسی کے مشورے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ بات دفتر خارجہ کی ترجمان ممتاز زہرا بلوچ نے افغانستان کے بارے میں امریکہ کے سابق خصوصی نمائندے زلمے خلیلزاد کے بیان کے حوالے سے ایک سوال کے جواب میں کہی۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان ایک بہادر اور پرعزم قوم کے ناطے موجودہ مشکل صورتحال سے کامیابی سے نکل آئے گا۔ آج اسلام مخالف پروپیگنڈے کی روک تھام کا عالمی دن منایا گیا۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریز نے اس موقع پر اپنے پیغام میں کہا کہ یہ دن مسلمان مخالف نفرت کے زہر کو نکالنے کے اقدامات پر زور دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم سب کو امتیاز کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور ہمیں اس کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ اسلام مخالف پروپیگنڈے کی روک تھام کے عالمی دن کے موقع پر پاکستان مذہب کی بنیاد پر مسلمانوں سے امتیازی سلوک اور نفرت کی تمام صورتوں کے خاتمے کے لیے عالمی برادری کے ساتھ کھڑا ہے۔ انہوں نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ دیگر مذاہب کی طرح اسلام بھی سب کے لیے برداشت، احترام، امن اور انسانی ترقی کا درس دیتا ہے۔ یہ خبریں ریڈیو پاکستان سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اقوام متحدہ میں پاکستان نے ڈیجیٹل صنفی تقسیم ختم کرنے پر زور دیا ہے تاکہ صنفی مساوات قائم کی جائے اور خواتین اور بچیوں کی تعلیم کو ہر جگہ یقینی بنایا جا سکے۔ یہ بات خواتین کی حیثیت کے بارے میں قومی کمیشن کی چیئرپرسن نیلوفر بختیار نے خواتین کی حیثیت کے بارے میں اقوام متحدہ کے کمیشن کے ماہرین کے پینل کے 67ویں اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے تعلیم کے حق سے محروم رکھی جانے والی لاکھوں خواتین اور بچیوں کی مدد کے لیے وسائل اور فنی معاونت مہیا کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے نظربند چیئرمین مسرت عالم بٹ نے کہا ہے کہ فلسطینی بھارتی حکومت بدترین ریاستی دہشت گردی کا نشانہ بنا کر کشمیریوں کے جذبہ آزادی کو دبانے میں ناکامی کے بعد مقبوضہ جموں کشمیر میں قتل و غارت اور تباہی کا عمل تیز کر رہی ہے۔ انہوں نے نئی دلی کی بدنام زمانہ تہاڑ جیل سے ایک پیغام میں کہا کہ ایک طرف بھارتی فوجی کشمیریوں کو اپنی ہی سرزمین پر بھارت کے ناجائز قبضے کو چیلنج کرنے پر کشمیری نوجوانوں کو قتل اور اپاہج بنا رہے ہیں، جبکہ دوسری طرف بھارتی حکام لوگوں کی جائیدادیں ضبط کر رہے ہیں۔ ادھر بدنام زمانہ بھارتی تحقیقاتی ادارے نے آج مسلسل دوسرے روز بھی کولگام، شوپیاں، پلوامہ اور اسلام آباد اضلاع میں متعدد مقامات پر چھاپے مارے اور تلاشی لی۔ دریں اثنا پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صدر محمودہ مفتی نے راجوری میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت نے مقبوضہ علاقے میں اندھا دھند گرفتاریاں کر کے خوف و دہشت کا ماحول پیدا کر رکھا ہے۔ عالمی مذہبی آزادی کی امریکی کمیشن نے کہا ہے کہ بھارت میں مختلف ریاستی حکومتوں کی طرف سے نافذ کردہ تبدیلی مذہب قوانین اور انسانی حقوق کے بین الاقوامی معاہدوں کے خلاف ورزی ہیں جن پر بھارت نے دستخط کر رکھے ہیں۔ واشنگٹن میں جاری کردہ ایک نئی رپورٹ کے مطابق کمیشن نے کہا ہے کہ 12 بھارتی ریاستی ہراسانی، مذہبی اقلیتوں کے خلاف تشدد اور امتیازی سلوک اور سول سوسائٹی تنظیموں کے کارکنان پر حملے میں ملوث ہیں۔ بھارت کے صوبے چھتیس گڑھ میں اینٹوں کے ایک بھٹے میں دھواں بھرنے کے بعد دم گھٹنے سے 5 مزدور ہلاک ہو گئے جبکہ ایک ہسپتال میں زیر علاج ہے۔ انسانی حقوق کی بین الاقوامی تنظیموں نے بھارتی حکومت کو اینٹوں کے بھٹے میں کام کرنے والے مزدوروں کے تحفظ میں ناکامی اور حفاظتی اقدامات میں کمی سمیت اجرتوں میں استحصال کا ذمہ دار قرار دیا ہے۔ سعودی عرب نے ایران میں سرمایہ کاری پر آمادگی ظاہر کی ہے بشرط کہ تعمیری مذاکرات دونوں ملکوں کے لیے فائدہ مند رہیں۔ سعودی وزیر خزانہ محمد الجدان نے آج ایک ٹویٹ میں کہا کہ جب تک خیر سگالی کا جذبہ موجود ہے ایران میں سرمایہ کاری کے مواقع موجود رہیں گے۔ چین، ایران اور روس کی 5 روزہ بحری مشقیں آج خلیج عمان میں شروع ہوئیں جو اتوار کے روز تک جاری رہیں گی۔ چین کی وزارت دفاع نے بتایا کہ ان مشقوں سے تینوں ممالک کی بحریہ کے درمیان عملی تعاون مضبوط ہوگا۔
روس نے امریکہ کو خبردار کیا ہے کہ وہ بحر اسود میں امریکی ڈرون گر کر تباہ ہونے کے بعد اس کی سرحد کے قریب اشتعال انگیز سرگرمیاں روک دے۔ امریکہ میں روس کے سفیر اناتولیا انوتوو نے ایک بیان میں کہا کہ ڈرون جان بوجھ کر روسی خلائی حدود میں داخل ہوا۔ امریکی فوج نے کہا کہ ڈرون بین الاقوامی فضائی حدود میں معمول کے مشن پر تھا، جو 2 روسی جیٹ طیاروں نے اس کا تعاقب کرنے کی کوشش کی۔ امریکہ نے اس اقدام پر احتجاج کے لیے واشنگٹن میں روسی سفیر کو بھی طلب کیا۔ روس کا کہنا ہے کہ ڈرون تیزی سے مڑنے کے بعد گرا اور اس بات کو مسترد کر دیا گیا کہ 2 طیاروں کا براہ راست سامنا ہوا۔ دنیا بھر میں لوگوں نے آج صارفین کے حقوق کا عالمی دن منایا، جس کا مقصد صارفین کے حقوق اور ان کے تحفظ کے بارے میں شعور اجاگر کرنا تھا۔ رواں سال اس دن کا موضوع تھا صاف توانائی کے حصول کے ذریعے صارفین کو بااختیار بنانا تھا۔ صارفین کے حقوق کا پہلا عالمی دن 15 مارچ 1983 کو منایا گیا تھا۔ آپ سن رہے ہیں ریڈیو خبرنامہ اور اب پیش ہیں کھیلوں کی خبریں۔ پاکستان سپر لیگ کے کوالیفائر میچ میں لاہور میں ملتان سلطانز نے لاہور قلندرز کے خلاف اب سے کچھ دیر پہلے تک 15 اوورز میں 97 رنز بنائے تھے اور اس کے 3 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے۔ اس سے قبل ملتان سلطانز نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ سندھ کے انسپیکٹر جنرل آف پولیس غلام نبی میمن نے ریپڈ ریسپانس فورس کے سندھ پولیس باکسر شہیر آفریدی کو تھائی لینڈ کے شہر بینکاک میں ورلڈ باکسنگ کونسل کے دوران ایشیا مڈل ویٹ ٹائٹل جیتنے پر ایک تعریفی سند اور نقد انعام دیا ہے۔ پولیس چیف نے باکسر کی تعریف کی اور اسے مبارکباد دی۔ RRF کے ڈپٹی IGP ناصر آفتاب، RRF کے سینئر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس علی رضا اور دیگر اعلیٰ پولیس افسر بھی سینٹرل پولیس آفس میں ہونے والی اس تقریب میں موجود تھے۔ کیپٹل پریمیئر لیگ کے اختتامی مقابلے آج راول کرکٹ گراؤنڈ میں شروع ہوئے، جن میں پنڈی وارلارڈز اور مارگلہ ٹائگرز نے شاندار کامیابی حاصل کی۔ ان 3 روزہ مقابلوں میں ملک کے سرکردہ ویل چیئر کھلاڑی اپنی مہارت کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ مقابلوں کا اہتمام پاکستان ویل چیئر کرکٹ کونسل نے بینک آف پنجاب کے تعاون سے کیا ہے۔ ویل چیئر کرکٹ کونسل کی صدر رخسانہ راجپوت نے APP سے گفتگو کرتے ہوئے امید ظاہر کی کہ CPL پاکستان میں ویل چیئر کرکٹ کے فروغ میں مددگار ثابت ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ جسمانی معذوری کے شکار افراد مقابلے کی صلاحیت اور عزم سے مالا مال ہوتے ہیں اور لیگ سے اس بات کا اظہار ہوتا ہے۔ سری لنکا کے گالے سپورٹس کمپلیکس میں 25ویں کینشو انٹرنیشنل اوپن کراٹے چیمپئن شپ 2023 کی ٹرافی پاکستان کی 14 سال سے کم عمر باصلاحیت لڑکیوں کی ٹیم نے جیت لی۔ پاکستان ہاکی فیڈریشن کے صدر ریٹائرڈ بریگیڈیئر خالد سجاد کھوکھر نے کہا کہ انہوں نے فیڈریشن کے سیکرٹری جنرل حیدر حسین کو بین الاقوامی کھیلوں میں ملک کی شرکت یقینی بنانے کی ہدایت کی ہے۔ یہ تو تھی کھیلوں کی خبریں اور اب پیش ہیں تجارتی خبریں۔ وفاقی وزیر تجارت سید نوید قمر اور وفاقی وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے سیالکوٹ ایوان صنعت و تجارت کا دورہ کیا اور شہر کی تاجر برادری کے ساتھ سوال و جواب کی نشست میں شرکت کی۔ نوید قمر نے برسوں سے ملکی اقتصادی استحکام میں سیالکوٹ کی صنعتی شہر کے کردار کا اعتراف کیا۔ انہوں نے کہا کہ سیالکوٹ کی برآمد کنندگان قومی معیشت کو مستحکم بنانے میں ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ سیالکوٹ نہ صرف تاریخی بلکہ اقتصادی حوالے سے صف اول میں شامل ہوگا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے تاجر برادری کے نمائندوں کو بتایا کہ حکومت موجودہ معاشی بحران اور اس کی تاجر برادری پر اثرات سے آگاہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قیادت میں پاکستان کو معاشی بحران سے نکالنے کی کوشش کر رہی ہے اور جون 2023 سے صورتحال بہتر ہونا شروع ہو جائے گی۔ پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ اور امور نوجوانان اور کھیلوں کے محکمے کے اقدام میں اسی روزگار تربیت پروگرام کے تحت اگلے مرحلے میں داخل کے لیے درخواستیں وصول کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ پنجاب کا ڈومیسائل رکھنے والے بے روزگار نوجوان موبائل ایپ کی تیاری، تکنیکی مواد کی مارکیٹنگ، تخلیقی ڈیزائننگ اور ای کامرس سمیت 7 مختلف شعبوں میں تربیت کے لیے درخواستیں جمع کرا سکتے ہیں۔ اس پروگرام میں داخلے کے لیے عمر کی حد 35 سال ہے اور تعلیمی قابلیت MA ہے۔ امیدوار آن لائن تربیت کے لیے خود کو ویب سائٹ www.erogaarpi.pitp.gov.pk پر اندراج کرا سکتے ہیں۔
पाकिस्तान की चावल बरामदात रवां माली साल के पहले 7 माह में 13.82% कम हुई है। लाहौर ऐवान सनअत व तिजारत लाहौर एक्सपो सेंटर में शॉपिंग मेले का इनेकाद करेगा। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज तेजी का रुझान देखा गया कि एसी 100 इंडेक्स 57 पॉइंट्स के इजाफे के बाद मार्केट के अख्ताम पर 41,874 पॉइंट्स पर बंद हुआ। नेशनल बैंक के ऐलान के मुताबिक रुपए और दीगर गैर मुल्की करेंसियों के दरमियान शरह तबादला ये रही। अमरीकी डॉलर 279 रुपये 43 पैसे और कीमत फरोख्त 285 रुपये 58 पैसे। पाउंड स्टर्लिंग कीमत खरीद 340 रुपये 11 पैसे और 347 रुपये 66 पैसे। यूरो 300 रुपये 95 पैसे कीमत खरीद और 307 रुपये 3 पैसे कीमत फरोख्त। आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत 1,73,525 रुपये रही। ये तो थी तिजारती खबरें और अब फन की दुनिया से कुछ खबरें। पार्क और बागवानी के महकमे के ज़ेर एहतमाम 7 रोज़ा फ्लोरा फेस्टिवल आज सरगोदा में इख्तिताम पजीर हुआ। कमिश्नर ने आरपीओ शारिक कमाल सिद्दीकी के हमरा रिबन काट कर फ्लोरा फेस्टिवल का इफ्तिताह किया। उन्होंने फेस्टिवल के मुख्तलिफ हिस्सों का मुआयना किया और फेस्टिवल के इंतजामात पर पीएचए की कोशिशों की तारीफ की। अलहमरा की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर नाजिया जबीन ने फाइन आर्ट्स के फरोग के लिए अलहमरा कल्चरल कॉम्प्लेक्स में ज्यादा से ज्यादा प्रोग्राम्स का एहतमाम करने की हिदायत की है। आज लाहौर में अलहमरा कल्चरल कॉम्प्लेक्स का दौरा करते हुए उन्होंने कहा कि म्यूजियम और गैलरीज को जिद्दत से हम आहंग करना वक्त की जरूरत है। पंजाब आर्ट्स काउंसिल ने पंजाब की सकाफत के दिन की मुनासबत से पंजाब फोक नाइट का एहतमाम किया। आर्ट्स काउंसिल के डायरेक्टर वकार अहमद ने इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि दुनिया भर में पंजाबियों की अलग पहचान है, उधर इस दिन की मुनासबत से पंजाबी मुशायरे का एहतमाम भी किया गया। रेडियो खबरनामा जारी है और अब आपको लिए चलते हैं साइंस की दुनिया में। ताज़ा तहकीक से मालूम हुआ है कि मुकम्मल गहरी और पुरसुकून नींद वैक्सीन की अफादियत बढ़ा सकती है। इसी तरह नाकाफी और ख़राब नींद वैक्सीन का असर कम कर सकती है। करंट बायोलॉजी में शाया होने वाली एक रिपोर्ट के मुताबिक एग्रो वैक्सीन से चंद रोज़ पहले और चंद दिन बाद आपकी नींद खराब रहती है तो इससे वैक्सीन की तासीर कम हो सकती है। इस तरह बदन में एंटीबॉडीज़ की पैदावार और बढ़ता भी खराब हो सकती है। खराब नींद से मुराद ये है कि अगर 8 घंटे से कम की नींद हो तो उसे नाकाफी नींद शुमार किया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट ने ऐलान किया है कि चंद दिनों बाद पेश किए जाने वाला चैट जीपीटी पोर्टल आपके जुमलों की मुनासिबत से तस्वीर, आवाज़ और वीडियो भी बना सकता है। फिलहाल चैट जीपीटी सिर्फ टेक्स्ट के बदले बहुत ही मुनासिब मालूमात, तज्जिया और मशवरा देता है। ये थी इस साइंस की दुनिया की कुछ खबरें और अब मौसम की सूरत हाल। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं माहिर मौसमियात इमरान अहमद सिद्दीकी से। आज रिकॉर्ड किए गए ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत। आज खैरपुर, सिब्बी, रोहड़ी, शहीद बेनज़ीराबाद, रहीम यार खान और खानपुर में 37 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि इस्लामाबाद में 30, मरी में 21, लाहौर में 32, कराची में 31, पेशावर में 30, कोयटा में 27, मुजफ्फराबाद में 31, गिलगित में 26, स्कर्दू में 19 और श्रीनगर में ज्यादा से ज्यादा 23 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मतला जुज़वी अबर आलूद और बलाई और वस्ती इलाकों में अबर आलूद रहेगा, जबकि कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, बलाई खैबर पख्तूनख्वा, जनूबी पंजाब, बलोचिस्तान और सिंध में आंधी या तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। खबरनामा खत्म करने से पहले अहम खबरों का खुलासा एक बार फिर। वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क को तरक्की खुशहाली की राह पर गामजन करने के लिए इत्तेहादी हुकूमत के भरपूर अज़्म का इआदा किया है। काबीना की इक़्तिसादी राबिता कमेटी ने पेट्रोलियम डिवीजन को मुल्क में यूरिया खाद की जरूरत पूरी करने के लिए खादों की तैयारी के प्लांट्स को मकामी गैस की फराहमी की हिदायत की है। इत्तलात और नशरियात के वज़ीर ने कहा है कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन मुल्क में इंतशार और बदअमनी फैलाना चाहते हैं। पाकिस्तान सुपर लीग के फाइनल के लिए क्वालिफायर मैच लाहौर कलंदर्स और मुल्तान सुल्तान्स के दरमियान लाहौर में जारी है। खबरनामा आपने सुना। पैनल इंजीनियर थे आदिल इफ्तिखार, सुपरवाइजर शोबा उर्दू मंसूर रशीद, मुदीर होम डेस्क सईद अहमद कुरैशी, मुदीर फॉरेन डेस्क आबिद रजा,
مدیر کھیل کی خبریں طارق محمود، مدیر تجارت سائنس اور فن کی خبریں محمد رضوان خان، کوارڈینیشن ایڈیٹر فہد شیراز، مدیر اعلیٰ رانا غلام مصطفیٰ، نگران اعلیٰ امان اللہ سپرا، پیشکش شعبہ خبر ریڈیو پاکستان۔ مزید خبروں اور تحریروں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور آپ ریڈیو پاکستان کے آفیشیل فیس بک پیج ریڈیو پاکستان نیوز پر خبر نامے کی براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ سمینہ وقار اور مجاہد خان کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔